अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आया नंबर 180। कुतिबा लिख दिया गया, अलैकुम तुम पर, इज़ा जब, हदरा आ जाए, अहदा कुम तुम में से किसी एक को, अलमौतु मौत, इन अगर, तराका वो छोड़ जाए, खैरा अलमाल को, अलवसिया वसीयत करना, लिल वालिदैनी वालदैन के लिए, वल अक़रबीना और कराबतदारों के लिए, बिल मारूफ भले तरीके से, हक्कन ये हक है, अलल मुत्तकीन ऊपर मुत्तकी लोगों के। तुम पर क्या फर्ज किया गया है कि जब तुम में से किसी एक को मौत आए, अगर उसने कुछ माल छोड़ा तो वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए अच्छे तरीके से वसीयत करना है, और ये मुत्तकी लोगों पर लाजिम है। हम ये देख रहे थे कि वसीयत की बात कर रहे थे, अलवसीया। तो वसीयत का मतलब क्या होता है? जिसके करने का हुक्म दिया जाए, खा जिंदगी में या मरने के बाद। ठीक है। फिर उसके बाद हमने मोहसिन की बात की थी। ये जो आपके सामने मोहसिन, वाव स्वाद या से ही है ये भी, और इसमें क्या होता है? वसीयत जो करने वाला है उसको कहते हैं मोहसिन। और जनाफन जो है आपके सामने ये वर्ड है, और जनाफन का मतलब होता है तरफदारी। ठीक है। तरफदारी, और तरफदारी में फर्दर टर्म्स आ जाती हैं, जुल्म और खता, गलती वगैरह भी उसमें उसके इम्कानात होते हैं। अब हम आगाज करते हैं। अब ये है, इसके हवाले से मैं थोड़ा सा पहले एलेबोरेट कर दूं तीनों आयात के रेफरेंस में, फिर आगे इंशाल्लाह मैं वन बाय वन इसके पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूंगी तीनों आयात के। इस्लाम के शुरू में जब तक मिराथ के हिस्से मुकर्रर नहीं हुए थे, ये हुक्म था कि मरने वाला तरका के 1/3 में अपने वालिदैन और दूसरे रिश्तेदारों के लिए जितना देना मुनासिब समझे वसीयत कर दे। बाकी 2/3 जो बचता था वो वालिदैन का हक होता था। इस आयत में वसीयत के इसी हुक्म का बयान है। इस हुक्म के बेसिकली 3 जुज़्व हैं। अब मरने वाले के तरके में औलाद के सिवा किसी दूसरे वारिस के हिस्से मुकर्रर नहीं, उनके हिस्सों का तयन करने जो है वो मरने वाले की वसीयत की बुनियाद पर होगा। फिर दूसरी बात, ऐसे रिश्तेदारों के लिए वसीयत जो है ऐसे रिश्तेदारों के लिए वसीयत करना मरने वाले पर फर्ज है। नंबर 3, 1/3 से ज्यादा माल की वसीयत जायज नहीं। इन 3 जो अहकामात मैंने आपको बताए हैं, इनमें से पहला हुक्म अक्सर सहाबा और ताबईन के नजदीक मेराथ की आयत नाज़िल होने के बाद मनसूख हो गया। दूसरा हुक्म जिसकी रूह से रिश्तेदारों के लिए वसीयत करना फर्ज है, वो भी इजमाए उम्मत जो है मनसूख है, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में फरमाया कि अल्लाह ताला ने हर एक हक वाले को उसका हक खुद दे दिया है, इसलिए अब वारिस के लिए वसीयत जायज नहीं। अलबत्ता जो रिश्तेदार जो है वो शरई वारिस नहीं, उनके लिए 1/3 माल तक वसीयत करने की इजाजत है। तीसरा हुक्म जिसमें 1/3 माल से ज्यादा की वसीयत जो है वो जायज नहीं है, मतलब तीसरा जो हुक्म है उसमें यह बताया गया कि 1/3 माल से ज्यादा की वसीयत जायज नहीं है, अब भी बाकी है। तो अलबत्ता वारिसों की इजाजत से 1/3 से ज्यादा बल्कि पूरे माल की वसीयत करना भी जायज है। अब ये बात गौर से सुन लें कि 1/3 माल से ज्यादा की वसीयत जायज नहीं, ये पहला क्राइटेरिया है जिसे मद्देनजर रखा जाएगा। दूसरी बात यह है कि अगर वारिसों ने इजाजत दे दी है तो 1/3 से ज्यादा बल्कि पूरे माल की वसीयत भी जायज है, अगर तो वारिसों ने दिल की खुशी से इजाजत दी है। तो अब जो है हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी नेक लोगों के अमाल जो है 70 साल तक करता रहता है। किसी एक आदमी सडन जो है एक आदमी की बात की गई कि वो 70 साल तक करता रहता है नेक लोगों के अमाल, और वसीयत में क्या करता है? जुल्म और बुराई के अमल पर खात्मा होने की वजह से क्या बन जाता है? जहन्नमी। क्या है, मैं हदीस को पहले पूरा पढ़ूंगी और उसके बाद इसकी वजाहत करूंगी कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी नेक लोगों के अमाल 70 साल तक करता रहता है,
اور وصیت میں ظلم کرتا اور برائی کے عمل پر خاتمہ ہونے کی وجہ سے جہنمی بن جاتا ہے۔ اور بعض لوگ 70 سال تک بدعمالیاں کرتے رہتے ہیں لیکن وصیت میں عدل و انصاف کرتے ہیں اور ان کا آخری عمل بھلا ہوتا ہے اور وہ جنتی بن جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ اس میں کیا جو ہے 1 by 1 اس کے پورشنز کو ایکسپلین کرتی ہوں انشاءاللہ، پھر آپ کو سمجھ آ جائے گا اس کے حوالے سے۔ کتبہ علیکم، تم پر فرض کیا گیا ہے، کن پر؟ ایمان والوں پر۔ واضح کیا گیا ہے کہ تم پر فرض کیا گیا ہے، کتبہ فرض کیا گیا ہے، قاف تابا سے۔ اذا حضر احدکم الموت، کیا ہے کہ جب کسی کی موت کا وقت قریب آ جائے، یعنی مہلک کوئی امراض یا ہلاکت کے اسباب قریب آ جائیں۔ ان تارکا خیرا، اگر اس نے کچھ مال چھوڑا، اگر اس نے کچھ مال چھوڑا تو کیا کرے؟ وصیت کر جائے۔ اب خیر سے مراد، یہ جو خیرہ ہے، خیر سے مراد نقد مال یا سامان یا جائیداد ہے۔ الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف، والدین اور رشتہ داروں کے لیے اچھے طریقے سے وصیت کرنا ہے۔ تو اب اس آیت میں کیا ہے؟ والدین اور رشتہ داروں کو معروف طریقے سے وصیت کرنے کا کیا ہے؟ حکم دیا گیا ہے۔ بالمعروف سے مراد کیا ہے؟ کہ جس سے لوگ واقف ہوں، خواہ قلیل ہو یا کثیر، یعنی 1/3 سے زیادہ نہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ابی وقاص کو صرف 1/3 مال میں وصیت کرنے کی جو ہے وہ اجازت دی تھی۔ 1/3 مال میں سے 1/3 جو ہے اس کو وصیت کرنے کی اجازت دی تھی۔ تو اب وصیت کا یہ حکم آیت میراث سے پہلے نازل ہوا۔ تو آیت وصیت کے بعد جب میراث والی آیت نازل ہوئی تو اس کے بعد کسی وارث کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا وہی والی دوبارہ بات کر رہی کو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق دے دیا ہے، لہٰذا اب وارث کے لیے نصیحت نہیں۔ اور بریکٹس میں آپ سنن مینشن کر لیں کہ یہ سنن کی ہے۔ تو اب یہ حکم منسوخ ہے۔ امام بخاری نے یہ باب باندھا ہے باقاعدہ کہ کسی وارث کے لیے وصیت نہیں ہے، کتاب الوصایا باب 6۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر حق والے کو اس کا حق دے دیا، یعنی وارثوں کے حصے مقرر کر دیے ہیں۔ اب کسی وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں۔ ترمذی، ابن ماجہ اور کتاب الوصایا۔ وصیت ایسے رشتہ داروں کے لیے کی جا سکتی ہے جو وارث نہ ہوں۔ وصیت راہ خیر میں خرچ کرنے کے لیے کی جا سکتی ہے۔ وصیت کی زیادہ سے زیادہ حد 1/3 ہے، اس سے زیادہ کی وصیت نہیں کی جا سکتی۔ صحیح بخاری۔ تو رشتہ دار جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے مال میں کوئی حصہ مقرر نہیں کیا ہے، ان کے لیے اس آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے وصیت کرنا کیا ہے؟ مستحب ہے۔ اور اس کام کے لیے مال کا تیسرا حصہ استعمال ہوگا جس کی وصیت کرنا جائز ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کرنے کی بڑی تاکید فرمائی ہے۔ رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کی ترغیب کی آیات اور احادیث بہت ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے سامنے میں نے پہلے بھی ذکر کیا، سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو صرف 1/3 مال میں وصیت کرنے کی اجازت دی تھی۔ تو قانون وصیت جو ہے اس میں یہ ہے کہ کسی وارث کو اس کے قانونی حصے کے علاوہ کوئی چیز بذریعہ وصیت نہیں دی جا سکتی۔ وارثوں کے حصوں میں وصیت کے ذریعے کوئی کمی بیشی نہیں کی جا سکتی۔ وصیت کل جائیداد کے صرف 1/3 حصے کی حد تک کی جا سکتی ہے۔ حقاً علی المتقین، یہ آخری پورشن ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ ان لوگوں پر واجب ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ اس میں سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو وصیت پر موت آئی، یعنی وصیت کر کے موت آئی، اس نے صحیح راستہ اور سنت پر وفات پائی اور تقوی اور شہادت پر مرا اور بخشا ہوا ہونے کی حالت میں مرا۔ سنن ابن ماجہ
194۔ تو سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی کسی مسلمان کے پاس کوئی چیز ہو جس کی وصیت کرنا ہو تو اس کے لیے یہ بات ٹھیک نہیں ہے کہ 2 راتیں گزر جائیں اس کی وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی نہ ہو۔ بخاری 2537۔